व्यूअर्स, ये है रचना की समाजी बैठक और मैं हूं आपका मेजबान रियाज शाहिद खान। समाजी बैठक में हम समाज में फैले हुए डिफरेंट इश्यूज पे बात करते हैं, उन मसाइल की निशानदही करते हुए उनके हल की तरफ बढ़ने की कोशिश करते हैं। हम बातचीत करते हैं कि समाज में जो मामलात हैं, मसाइल हैं, उससे किस किस्म के लोग अफेक्ट होते हैं और उन पर कैसे ओवरकम किया जा सकता है। सोशल इवल्स हैं, सोशल क्राइम्स हैं और इस तरह के और बेशुमार मामलात हैं, बेशुमार मसाइल हैं जिन पर हम बातचीत करके उन मसाइल की निशानदही भी करते हैं और उन मसाइल को हल भी कर सकते हैं। आज की ये समाजी बैठक ख़ास तौर पर हमने इनवाइट किया है कबीरियंस के हवाले से, और कबीरवाला में स्पेशली पूरे मुल्क में कोरोना वायरस के हवाले से जो लॉकडाउन की सूरत हाल और जो एक अनसर्टेनिटी की सिचुएशन क्रिएट हो चुकी है, उसके हवाले से क्या असरात और क्या समरात समाज पर मुरतब होते हैं और उनकी निशानदही करते हुए उनको किस तरीके से हल किया जा सकता है, इस पर हम आज की समाजी बैठक में बातचीत करेंगे। इस बातचीत में, समाजी बैठक में हमने कबीरवाला के लोगों को इनवाइट किया है, नुमाइंदा अहबाब को, जिसमें हमारे साथ इस समाजी बैठक में बातचीत में शामिल हैं वाइस चेयरमैन म्यूनिसिपल कमेटी कबीरवाला के मलिक ताहिर शफीक साहब, और उनके साथ मौजूद हैं अंजुमन ताजरान कबीरवाला के सदर जनाब शेख राशिद नदीम सईदी साहब, और भुट्टा ख़ानदान एक मारूफ ख़ानदान है कबीरवाला की सियासत में, सोशल एक्टिविस्ट हैं भुट्टा ख़ानदान के नौजवान जनाब तजम्मुल अब्बास खान भुट्टा साहब, और सिटी MPA साबिक सरदार खिजर हयात सियाल मरहूम के साहबजादे, और मारूफ कानूनदान सरदार गुलाम जिलानी खान सियाल एडवोकेट हमारे साथ मौजूद हैं, और NGO के हवाले से एक बहुत बड़ा नाम है, समाजियात में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, जर्नलिस्ट हैं, जंग और जियो के नुमाइंदे हैं, साबिक जनरल सेक्रेटरी कबीरवाला प्रेस क्लब कबीरवाला के जनाब सैयद फर्रुख रज़ा तिरमिज़ी साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूं और अपनी बातचीत का आगाज़ करते हैं। तो इस सिलसिले में मैं सबसे पहले बातचीत शुरू करता हूं मलिक ताहिर शफीक साहब से, वाइस चेयरमैन म्यूनिसिपल कमेटी कबीरवाला। कबीरवाला में ख़ास तौर पर लॉकडाउन से जो असरात मुरतब हुए हैं, जो लोग मुतासिर हुए हैं, उससे क्या सूरत हाल पैदा हुई है और क्या सूरत हाल पैदा हो रही है, इसके बारे में हम बातचीत आगाज़ करते हैं मलिक ताहिर शफीक से। जी मलिक साहब, फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देता हूँ जनाब रचना टीम को कि इन्होंने ये प्रोग्राम को बहुत अच्छा लॉन्च किया है। जहाँ तक कोरोना वायरस के मुतल्लक बातचीत है, कोरोना वायरस की वजह से जहाँ पूरी दुनिया मुतासर हुई है, तो इसमें ज़ाहिर सी बात है पाकिस्तान के साथ साथ कबीरवाला भी इसमें मुतासर हुआ है। मैं ये समझता हूँ कोरोना की वजह से जो सबसे ज़्यादा लोग मुतासर हुए हैं, हमारे डेली वेजेस वाले जो लोग हैं, जो रोज़गार के लिए रोज़ाना की मुजरत क्या करते थे, वो सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं। ज़ाहिर सी बात है लॉकडाउन होने की वजह से लोग बेरोज़गार हुए हैं, उनके लिए घर में जो उनका राशन है वो ख़त्म हो चुका है और लोग परेशान हाल हैं। लेकिन इनके साथ साथ मैं ये समझता हूँ कि जो मुतवस्सित तबके का लोग है वो ज़्यादा परेशान हाल है। जो छोटा तबका है वो तो किसी के आगे साके जाके हाथ फैला भी सकता है, कोई चीज़ ले भी सकता है। मैं ये समझता हूँ कि जो मुतवस्सित तबके के लोग हैं, जो किसी के साथ हाथ नहीं फैला सकते, जो अपना भरम रखते हैं, अपने सफ़ेद कपड़ों को बचा कर रखते हैं, वो मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ। जहाँ तक गवर्नमेंट का काम है, गवर्नमेंट अपने तौर पर जो एफर्ट्स कर रही है वो तो कर ही रही है, लेकिन उसके साथ साथ जो हमारे समाजी लोग हैं, जो हमारे यहाँ के मुखय्यर हजरात हैं, वो भी कंट्रीब्यूशन तो कर रहे हैं। लेकिन ये सब कुछ करने के बावजूद भी लोगों की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पा रही। जब तक गवर्नमेंट जी शेख राशिद नदीम सईदी साहब, आप ताजरान के एक वसी तबके की नुमाइंदगी करते हैं, आप क्या महसूस करते हैं, क्या असरात पैदा हुए हैं कोरोना वायरस और लॉकडाउन से कबीरवाला में स्पेशली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रचना चैनल को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने हमें समाजी बैठक में मदऊ किया। ये कोरोना वायरस जो पूरी दुनिया में फैला है, इसका असर पाकिस्तान पर भी हुआ, तो पाकिस्तान की हिस्सा हम तहसील कबीरवाला है, ये एक वो तहसील है जो ज़री लिहाज से बहुत, यानी कि इसका सारा दारोमदार ज़राअत पर है। तो पिछली बारिशों की वजह से पहले ही फसलें तबाह होने की वजह से बिज़नेस पहले ही डिस्टर्ब था। अब जो आपने सवाल किया ताजर तबका, तो ताजर तबका इसमें ज़्यादा पिसा है। उसकी वजह यह है कि ताजरों के पास जो मुलाजिम हैं उनकी तो तनख्वाहें भी देनी है। जो यहाँ पे छोटी मोटी फैक्ट्री हैं उनमें जो लोग मजदूरी करते हैं
جو ماہانہ بیسس پہ ہوتے ہیں ان کو انہوں نے بھی تنخواہیں لینی ہیں. اور زیادہ جو پرابلم ہوا ان لوگوں کے لیے جو صبح روزی کے لیے نکلتے ہیں شام کو تازہ راشن لے کر گھر آتے ہیں, وہ زیادہ ڈسٹرب ہیں. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس سے زیادہ تکلیف جو ہے نا وہ سب سے کمزور طبقے کو ہوئی ہے کہ جو بیچارہ صبح تازہ کما کر شام کو تازہ گھر لاتا ہے, کیونکہ ان کے پاس تو کوئی ایسا اور ریسورسز نہیں ہوتے کہ وہ راشن اکٹھا لے لے. جو تازہ, اگر بچہ بیمار ہو گیا تو اس کے پاس تو پیسے نہیں ہیں. دکاندار تو اس کی وجہ یہ, دکاندار پھر بھی کچھ نہ کچھ اس میں بہتری ہے دکاندار میں, اس کی وجہ اس کے پاس گھر میں راشن ہوگا 1 ماہ کا 15 دن کا. جو دیہاڑی دار مزدور ہے اس کے پاس تو راشن نہیں ہے, وہ بیچارہ ڈسٹرب ہے سب سے زیادہ. اور الحمدللہ ریاض بھائی میں ایک بات اور بتاؤں, میں سمجھتا ہوں کہ کبیر والا میں جب بھی کبھی کوئی آفت, زلزلہ, سیلاب, ٹرین حادثہ, کوئی بھی مصیبت آئی ہے نا ملکی لیول پر یا صوبہ کی سطح پر, تو جو بھی انجمن تاجران کا صدر رہا یا عہدیداران رہے انہوں نے تعاون کیا. میں آپ کو بتانے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں محسوس کر رہا. الحمدللہ کبیر والا میں ایسے تاجر ہیں جنہوں نے مجھے 1-1 لاکھ روپے دیا, اور ہم نے اس کے لیے اب رات کو 9 بجے سے 11 بجے تک ہم راشن کے بیگ لوگوں کے گھروں میں تقسیم. جی اس پہ بھی ہم راشد صاحب بات کرتے ہیں. ابھی تو ہم سر دست نشاندہی کر رہے ہیں ان طبقات کی جو اس سے متاثر ہوئے ہیں, تاجر کمیونٹی بھی اس سے متاثر ہوئی ہے. جی تجمل عباس خان صاحب, آپ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں اور معاشرے کو بڑی گہری نظر سے دیکھتے ہیں, اور بلدیات میں بھی آپ کے خاندان کا ایک رول رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے طبقات زیادہ متاثر ہوئے ہیں اس کورونا وائرس اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر. بڑا اہم کویشچن ہے بھائی ریاض شاہ صاحب آپ کا. میرے خیال میں کرونا وائرس سے جہاں پہ پوری دنیا متاثر ہوئی ہے, ہم کبیر والا کی بات کریں تو اوور آل تو کبیر والا شہر اور دیہات دونوں ہی متاثر ہوئے ہیں. پرٹیکولرلی میں بات کروں گا شہر کی, کہ شہر میں جب لاک ڈاؤن ہوا ہے, اس کے سارے انٹری گیٹس وغیرہ بند ہو گئے تھے, تو لوگ گھروں کی حد تک محدود ہو کے رہ گئے تھے, جبکہ دیہات میں پھر بھی لوگوں کے پاس کچھ نہ کچھ آسانی تھی, سہولت تھی موومنٹ کی, یا لوگوں نے گندم, غلہ, اناج وغیرہ اپنا رکھا ہوتا ہے, بے شک وہ بھی مشکل میں تھے. شہر میں بالخصوص جو دیہاڑی دار لوگ ہیں, جو ریڑھی بان ہیں, ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ مشکل آئی ہے. لوگ اپنے گھروں میں اسٹک ہو کے رہ گئے ہیں. میرے خیال میں یہ بہت ہی کرونا اٹ سیلف ڈیزیز کا ایک بڑا پریشر اور وہ خوف تھا, وہ اپنی جگہ پہ, مگر لوگوں کو بے روزگاری اور جو وہ تکلیف کا سامنا ہوا ہے وہ بھی ایک اپنی جگہ پہ. نو ڈاؤٹ لوگوں نے ہیلپ کیا ہے کبیر والا میں, اور کرنے کی کوشش بھی کی ہے. تو میرے خیال میں اگر سلوشن کی بھی بات کریں ہم, تو ہمیں خود سے سٹارٹ کرنا چاہیے, اپنی ذات سے, اپنے گھر سے, اپنی گلی سے, اپنے محلے سے. ہم لوگ میڈیا پہ بیٹھ کے لمبی لمبی باتیں کرتے ہیں کہ فلاں کر دیں, یہ کر دیں, وہ کر دیں, جبکہ پریکٹیکل ہمارا اس طرح سے نہیں ہوتا. میرے خیال میں ہم فوکس کریں اپنے محلے کا. ہر بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ کون بھوکا سوتا ہے, کون پیاسا سوتا ہے. ہمیں فوکس کرنا چاہیے اپنے گھر سے, اپنی گلی سے. اگر ہر بندہ اسی طرح سے اپنی گلی محلے کو فوکس کرنا شروع کر دے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس کو بہتر طریقے سے کنٹرول کر سکتے ہیں, اور پورے ملک میں انشاءاللہ اگر ہم اسی پالیسی پہ ہی چلے نا, تو نہ صرف کبیر والا, پورے ملک میں انشاءاللہ ہم سکسیسفل رہیں گے. اور جی آپ کہہ رہے تھے کہ عام آدمی, محلے دار اور دیہاتی دار اس کورونا وائرس اور لاک ڈاؤن سے متاثر ہوئے ہیں. تو جی سردار غلام جیلانی خان سیال, آپ کا ایک بڑا گہرا ایکسپوجر ہے, آپ قانون دان بھی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کورونا وائرس اور لاک ڈاؤن سے جو صورتحال پیدا ہوئی ہے, اس سے کون سے طبقات بری طرح متاثر ہوئے ہیں؟ شکریہ ریاض شیخ صاحب, شکریہ رچنا ٹی وی جی. دیکھیں جی, یہ جو کرونا وائرس ہے یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا امتحان ہے ہم سب پر. سب سے پہلے تو ہم اپنے گناہوں کی توبہ کریں. اس کے بعد پھر اگر ہم بات کرتے ہیں کہ کون کون متاثر ہوا ہے, سب سے پہلے اگر ہم یہ بات کریں کرونا وائرس ہے کیا. بیسیکلی کرونا وائرس نہ ہوا میں موجود ہے نہ کہیں, یہ صرف اور صرف ٹچ کرنے سے, کسی کو چھونے سے ٹرانسمٹ ہوتا ہے. پہلے چھونے سے, پھر مطلب جسے چھینک کہتے ہیں جی, اس کے بعد اگر آپ مطلب سنیز کرتے ہیں, ناک کو صاف کرتے ہیں, سنیزنگ کرتے ہیں, یہ اس سے پھیلتا ہے. یا آپ انسان مطلب کوئی زور سے سانس لیتے ہیں ہوا میں اور تھوڑی دیر وہ ہوا میں, لیکن یہ بیسیکلی ویٹی ہے, تھوڑا وزن اس کا زیادہ عام وائرس سے, یہ زمین پر گر جاتا ہے.
اور اس میں گڈ بات یہ ہے، جو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس کو دھوپ جب لگتی ہے، زیادہ دھوپ، اس کا مطلب 28 سے 30 ڈگری سینٹی گریڈ جب ٹیمپریچر چلا جاتا ہے تو یہ آٹومیٹکلی بننا شروع کر دیتا ہے، تو یہ اس میں گڈ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم الحمدللہ کبیر والا جو ہے اس مطلب ایک واحد تحصیل ہے شاید ابھی تک رپورٹ ہوئی جس میں ابھی تک الحمدللہ کوئی کیس نہیں رپورٹ نہیں، یہ اللہ کا بڑا شکر ہے، یہ اللہ تعالیٰ۔ اب آ جاتے ہیں کہ یہ کیا ہے جی، دیکھیں جی اللہ تعالیٰ کا ہے یہ امتحان، اب ہم اس میں سرخرو ہو سکتے ہیں مل کر، ہم ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر آگے چلیں گے اور ایک دوسرے سے کون سے طبقات، دیکھیں میں وہی اسی طرف آ رہا ہوں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک سب سے پہلے ایک طبقہ ہے جی جس کو اللہ نے دیا ہے، جس کے پاس اللہ کا دیا ہوا ہے، اب اس کے بعد پھر دوسرا طبقہ ہے جس کو مطلب جس کو ہم دیہڑی دار کہتے ہیں، یا جس کا مطلب اپنا، اب سب نے دیہڑی دار کی تو بات کی، لیکن ایک طبقہ ایسا ہے جس کو ہم سفید پوش طبقہ کہتے ہیں۔ سفید پوش طبقہ میرے نزدیک سب سے زیادہ افیکٹڈ ہے۔ دیکھیں بات یہ کیوں افیکٹڈ ہے، سفید پوش طبقہ کے پاس اگر فرض کیا اس کے پاس نہیں ہے تو وہ کسی سے باہر چل کے مانگ نہیں سکتا، کسی کو کہہ نہیں سکتا، اپنا دکھ بیان نہیں کر سکتا کہ میرے بچے بھوکے ہیں۔ اب ایک آدمی دیہڑی دار تو آپ کے پاس، اب میں آج کی بات کرتا ہوں، آج میرے پاس جو لوگ آئے ان میں اکثریت تو پروفیشنل بیگرز کی تھی جو اس موقع کا فائدہ اٹھا رہے تھے، ٹھیک ہے۔ اب دوسرا کچھ لوگ ایسے آئے جو میں نے محسوس کیا کہ واقعی وہ نیڈی ہیں اور وہ ان کی ہم مدد بھی کرنی چاہیے۔ اب تیسرا ایک طبقہ ہے جو کسی کا پاس جا نہیں رہا، وہ ہے تعلیم یافتہ طبقہ، سفید پوش تعلیم یافتہ طبقہ، جس کا میں نمائندہ ہوں، میرے وکلا برادری، میرے دوست احباب جو وکیل ہیں، ہمارے دوست وکیل برادری جو ہے ہماری تنخواہ نہیں ہوتی کسی قسم کی، ہم کیسز سے کماتے ہیں۔ اب پچھلے اس لاک ڈاؤن سے جو اس وقت تقریباً 20 دن ہونے والے ہیں، تقریباً سٹارٹ سے اب تک 20 دن ہونے والے ہیں، سب سے زیادہ افیکٹ ہم لائرز کمیونٹی ہو رہی ہے، بہت زیادہ ہے جی، اتنی زیادہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور وہ ایسا طبقہ ہے جو کسی کو کہہ بھی نہیں سکتا کہ میرے مسائل کیا ہے، وہ اپنا مطلب اپنا خودداری اور انا کے جو ہے نا اس میں بند ہے۔ اب دیکھیں ریاض بھائی، اگر ہم کوئی ایسا طریقہ ڈھونڈیں، جی جناب صاحب، آپ ابھی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ مطلب جہاں دیہڑی دار، عام مزدور، ویجز والا طبقہ متاثر ہوا ہے، وہاں پر لائرز کمیونٹی بھی بہت زیادہ افیکٹ ہوئی ہے، بہت زیادہ افیکٹ ہوئی ہے۔ اٹس ویری گڈ۔ اب ہم پوچھنا چاہیں گے، سید فرخ رضا ترمذی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں، بڑے اچھے جرنلسٹ بھی ہیں اور این جی اوز کے حوالے سے ان کا بہت بڑا ایکسپوئر ہے، بڑی گہری نظر رکھتے ہیں سماج کے اور سماجی معاملات پہ۔ تو سید فرخ رضا ترمذی صاحب، آپ کیا فیل کرتے ہیں کہ اس کرونا وائرس اور لاک ڈاؤن سے کون سے طبقات بری طرح متاثر ہوئے ہیں؟ بہت شکریہ ریاض اور آپ کی ٹیم کو اور رچنا ٹی وی کو مبارکباد کہ جنہوں نے اس سماجی ایشو پر بات کرنے کے لیے ہمیں یہاں پر موقع دیا اور بلایا۔ بالکل یہ صحیح بات ہے کہ کرونا وائرس کے باعث جو لاک ڈاؤن پورے ملک میں ہوا اور کبیر والا شہر میں خاص طور پر میرے جب یہ صورتحال کریٹ ہوئی تو یہ ایک تو شاید مینٹلی لوگ اتنے پریپیئر نہیں تھے، جب 19-20 مارچ کو اچانک گورنمنٹ پنجاب نے پہلے 3 دن کا اور پھر اس کو کنٹینیو کیا تو ایک دم لوگ اس کے مطلب اس میں کیفیت پہ گئے لاک ڈاؤن کی۔ بنیادی طور پر سب سے زیادہ تو طبقہ وہی متاثر ہوا جو روزانہ کی بنیاد پر اپنی کچھ ارن کرتا تھا اور گھر چلاتا تھا، اس کی ڈیلی ارننگ ختم ہو گئی، اور عام طور پہ جو ڈیلی ویجز ہیں ان کے پاس اتنی سیونگ بھی نہیں ہوتی نارملی کہ وہ کوئی اپنی لائف کو کوئی کچھ دن چلا سکیں۔ اگر کوئی بیک اپ کسی کے پاس ہوگا بھی شاید تو 1 ہفتے کا بیک اپ ہوگا یا 10 دن کا بیک اپ ہوگا، اور اس بیک اپ کے بعد اس میں اس کے لیے ایک ایسی چیلنج ہے لائف کو کنٹینیو کرنے کا کہ وہ یا تو مطلب کہیں راشن کے لیے کسی لائن میں کھڑا ہے یا کسی اپنے تعلق دوست والے کے پاس جاتا ہے۔ دوسرا طبقہ جو متاثر ہوا جس کی یہاں بھی بات ہوئی ہے وہ واقعہ طبقہ ہے کہ جس کے اندر میں سمجھتا ہوں کبیر والا کے اندر میجورٹی وہ طبقہ ہے وہ سفید پوش لوگ ہیں، جو اس میں شاید وہ تاجر بھی ہے جو آ کے روزانہ اپنی ریڑھی لگاتا تھا، اپنا پھٹا لگاتا تھا، چیزیں اس کے اوپر رکھتا تھا، شام کو 1000 1200 500 700 کما کے دیتا تھا،
اس کا 20 دن سے اس کا کاروبار بند ہوا ہوا ہے. وہ اس کے پاس بھی کوئی بیک اپ ہوگا تو شاید اس کے لیے وہ اس کی کنٹینیوٹی آگے فردر مشکل اس کو ہو رہی ہوگی. تیسرا جو بڑا طبقہ جو متاثر ہوا ہے وہ ہیں کہ جو نارملی مطلب ملازم لوگ تھے کہیں فیکٹریز کے اندر یا کہیں دکانوں کے اوپر یا ورک شاپس کے اوپر یا کہیں پر وہ کام کرتے ہیں. جب وہ تمام سسٹم بلاک ہوا تو جب کام نہیں ہوا تو مالک نے ان کو خاص ہوٹلوں کے اوپر جب کام نہیں ہوا تو وہ بھی متاثر ہو. تو یہ بنیاد طور پہ یہ کچھ بڑے طبقات تھے. اور جیسے وکلاء کی بات بھی ہوئی ہے کہ وہ ایک ایسا ریزنیبل کمیونٹی ہے لیکن جن کی ارننگ بہرحال ہوائی ہے. وہ جا کے بیٹھتے ہیں تو وہ ارن کرتے ہیں. 10 دن 20 دن کا بیک اپ اگر ہوگا بھی صحیح تو وہ الٹیمیٹلی جب جائیں گے تو جب وہ ان کی زندگی میں پھر بھی کہیں گے ان کے فائنانشیل کرائسس آئے گا. میں سمجھتا ہوں وہ تمام طبقات ہیں ریاض کے جو اس وقت موجود ہیں اور جو بری طرح متاثر ہوئے ہیں لاک ڈاؤن سے, صرف کبیر والا میں نہیں پورے پاکستان کے اندر. اور ان کی کیفیت اس وقت اگر یہ لاک ڈاؤن مزید 10 دن مزید چلتا ہے تو شاید لوگوں کے لیے بہت زیادہ زندگی کے اندر مشکلات آ جائیں. اور مجھے ڈر ہے کہ کوئی ایسا واقعہ رونما نہ ہو جائے کہ جو ہم سنتے ہیں کہ لوگوں نے غربت یا خودکشی کی غربت کی بنیاد پر یا حالات کی تنگی کی بنیاد پر خودکشی کر لی. جی فروغ, آپ کہہ رہے تھے کہ لاک ڈاؤن سے عام آدمی, تاجر, دہاڑی دار, مزدور, ہوٹلوں پہ کام کرنے والا اور ڈیلی کی بیسس پہ ارننگ کرنے والا آدمی متاثر ہوا ہے. اب ہم بات چیت کو تھوڑا آگے بڑھاتے ہیں ویورز, اور اس ممکنہ لاک ڈاؤن سے جو ممکنہ صورتحال پیدا ہوئی ہے, جو عام آدمی متاثر ہوا ہے, اس کو ہم کیسے ریلیف دے سکتے ہیں, اس کی زندگی کو ہم کیسے بہتر بنا سکتے ہیں, اس کی زندگی میں کیسے آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں, اس پہ بات چیت کرتے ہیں. جی ملک طاہر شفیق صاحب, آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ عام آدمی کو کیسے کمفرٹیبل کیا جا سکتا ہے اس لاک ڈاؤن سے پیدا ہونے والی صورتحال کے نتیجے میں؟ دیکھیں, یہ جو آیا ہے کہ اللہ کی طرف سے ہم پہ آزمائشیں آئی ہیں, ظاہر سی بات ہے آزمائشوں کو مل جل کر ہی ہم حل سالو کر سکتے ہیں. اس کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ مخیر حضرات جو ہیں وہ جو ہمارا طبقہ, میں تو یہی بات گیلانی صاحب کی بات کی بالکل میں تائید کروں گا. میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ جو سفید پوش طبقہ ہے وہ سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے, جو کسی کے پاس جا بھی نہیں سکتا. جو چھوٹا طبقہ ہے بیچارہ وہ تو چلو کسی نہ کسی کے پاس لوگ پہلے بھی اس کی مدد کیا ہی کرتے ہیں لوگ, لیکن سفید پوش طبقہ وہ کسی کا بھی ہاتھ نہیں پھیلا سکتا. اس کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے کہ ہم سب مل کر, جیسے کبیر والا میں ہو بھی رہا ہے یہ سلسلہ جو میں تاجران بھی کر رہی ہے اور بھی کوئی دوست ہمارے مخیر حضرات ہیں وہ بھی یہ کر رہے ہیں, اس کو لے کر چل رہے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے اس کا یہی ایک حل ہے, اس کے علاوہ تو کوئی حل نہیں ہے. کچھ گورنمنٹ بھی ہماری امداد کر رہی ہے, کہیں پہ کسی کو 4,000 روپے کی وہ آ رہے ہیں, کسی کو 12,000 روپے کی وہ گرانٹ دے رہی ہیں. ان سے بھی کوئی مسائل کو حل ہو تو رہے, لیکن باہر ظاہر سی بات ہے یہ تکلیف دہ عمل تو ہے, کسی کے جا کے آگے ہاتھ پھیلانا یہ بہت تکلیف دہ عمل ہے. مطلب لوگوں, کمیونٹی کے لوگوں کو ہی ہیلپ آؤٹ کرنا چاہیے. ہیلپ آؤٹ کرنا. جی شیخ راشد ندیم صاحب, آپ کیا کہتے ہیں کہ کیسے لوگوں کو ریلیف پرووائڈ کیا جا سکتا ہے؟ ریاض بھائی, اس میں جو سفید پوش طبقہ وہ تو کیونکہ کسی کے پاس جاتا ہی نہیں. جو لوگ ہیں ہاتھ پھیلانے والے, ان میں 50% لوگ ایسے ہیں جن کا یہ کاروبار ہے, وہ پہلے بھی ایسے ہی کرتے ہیں. تو ہمیں اس سطح پہ, بلکہ میرے پڑوس میں سید منظر مہدی صاحب کے بیٹے ہیں, میرے 2 بھانجے 2 بھتیجے, انہوں نے بڑا اچھا کیا کہ وہ نا محلے میں 70-80 ہزار روپے اکٹھا کیا اور محلے میں انہوں نے راشن تقسیم لوکل لیول پہ ایک سیٹ اپ بنایا ہوا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بہتر ہی یہی ہے. اگر میں جس جگہ پہ رہتا ہوں 2 گلیاں میرے قریب ہیں, میں وہاں پہ دیکھوں کہ یہ آدمی اس قابل نہیں ہے کہ اس کے 1 ہفتے کے بعد راشن ختم ہو گیا. جیسے فاروق بھائی کہہ رہے تھے, اگر یہ لاک ڈاؤن مزید اس میں اضافہ ہوتا ہے تو یہ پریشانی ہمارے لیے زیادہ بڑھ رہی ہے. جب تک کاروبار نہیں ہوگا, جو لوگ ڈیلی ویجز والے ہیں وہ تو بیچارے بھوک سے واقعی خودکشی پہ. کیسے ان کو ہم ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں؟ کیا آپ سجیسٹ کرتے ہیں کہ کیسے, مطلب لوگوں کو آگے آنا چاہیے؟ نہیں, یہ تو جو ادارے جو ہے نا بھائی, وہ ادارے جیسے بھائی کہہ رہے تھے 3,000 یا 4,000 گورنمنٹ دے رہی ہے, وہ پتہ نہیں کب دے گی, کس بنا پہ دے گی, ملتے بھی ہیں یا نہیں ملتے, وہ سیاسی ایشو آ جائے گا. میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا. میں کہتا ہوں کہ محلے میں, یعنی کہ ایک وارڈ ہے, اس میں 2 یا 4 لوگ مخیر ہوتے ہیں, انہیں چاہیے کہ اس وارڈ میں, اس علاقے میں جا کے جو سفید پوش ہیں, جو حقدار ہیں, ان کو راشن وہاں گھر دیا جائے. میں کمیونٹی کے کنیکٹڈ تھوڑی سی بات اور بڑھانا چاہوں گا. ہمارے قریب میں مبارک پور ہے, وہاں پہ آدمیوں نے یہ کیا کہ بیگ بنائے ہیں, دروازہ رات کو عشاء کے بعد کھٹکھاتے ہیں اور بیگ رکھ دیتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا یہ بیگ کون دے کے گیا. میں سمجھتا ہوں ایسا ہی طریقہ کار ہمیں بھی اڈاپٹ کرنا چاہیے.
इज्जत जिस नफ्स पे को हम- मजरूह किए जिस बगैर, पे हम कोशिश खुदा कर रहे लोगों हैं। की इज्जत नफ्स को मजरूह किए बगैर हम उनको हेल्प आउट करें। जी, तो जमल अब्बास खान साहब, आप क्या सजेस्ट करते हैं कि कैसे हम लोगों को हेल्प आउट कर सकते हैं इस वबा के बहरानी दौर में? और रियाज शाह साहब, बेहतरीन तो यही है कि हम स्टार्ट अपने घरों से लें, अपनी गलियों से लें, अपने मोहल्लों से लें, महल्ले की कमेटी बनाई जाए, रीजनेबल मुखय्यर लोग उसमें शामिल हों, अपने महल्ले का सबको पता होता है, मैं फिर वही बात करूंगा, उसी तरह से राशन तकसीम किया जाए। जब हर बंदा अपने अपने महल्ले की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा तो डेफिनेटली पूरा शहर कवर हो जाएगा और इसी तरह पूरा मुल्क कवर हो जाएगा। साथ में एक छोटी सी बात मैं ऐड करना चाहूँगा, जैसे कबीरवाला में लॉकडाउन की वजह से दुकानें, मार्केटें सारी बंद हुई पड़ी हैं, सिर्फ किराना की और मेडिकल स्टोर खुले हैं, तो डेफिनेटली जो किराएदार लोग हैं वो वहीं से कमा के और अपना पेट भी पाल रहे थे, घर भी चला रहे थे और साथ किराया भी किराया भी अदा कर रहे थे। तो अब जब उनके कारोबार बंद हैं तो मेरे ख्याल में बड़ा दिल करना चाहिए दुकान के मालिकान को, कम से कम अगर पूरा किराया छोड़ दे तो वेरी गुड, अल्लाह पाक उनके रिस्क में बरकत देगा, अजर देगा उनको। यही वक्त है अपने भाइयों के काम आने का, यही इस्लाम के पैगाम है, यही दीन है और बेहतरीन मौका है अपने भाइयों की हेल्प करने का। लोगों के दुकानें बंद पड़ी हैं, कारोबार बंद पड़े हैं, किराया देने की पोजीशन नहीं है उन लोगों की। मुखय्यर हजरात जो दुकानों के मालिक हैं वो मेहरबानी करके अपने भाइयों के साथ शफकत करें, ताजरों के साथ उनको किराया या तो मुकम्मल वेव ऑफ कर दें, मुकम्मल नहीं कर सकते तो 50% कर दें, जो कुछ जितना अफोर्ड कर सकते हैं इसमें अपना कंट्रीब्यूशन करें। दूसरा आसानी पैदा हो जाएगी। जी, आसानी पैदा हो जाएगी। उसमें शेख राशिद साहब अपनी जो अंजुमन ताजरान के जो मुअज़्ज़िज़ साहिब हैं बाकी के, वो इस पे अच्छा रोल अदा कर सकते हैं। और दूसरा मैं थोड़ा सा ऐड करूंगा, ये आगे रमज़ान शरीफ आ रहा है, 24 तारीख को पहला रोज़ा है, तो उसमें अब ये अंदाज़ा नहीं है मैं कि ये लॉकडाउन कब तक चलेगा, कोई आगे 10 दिन जाता है, 15 दिन जाता है, तो उसमें मेरे ख्याल में हमारी एडमिनिस्ट्रेशन को भी फोकस करना चाहिए कि कबीरवाला में कितने का राशन मौजूद है। पहले जो आटे का शॉर्टफॉल आया, लोग मस्जिदों में तो जा नहीं रहे जी कि नमाज नहीं पढ़ सकते, वहां पे रश हो जाएगा, गैदरिंग हो जाएगी। दूसरी साइड पे जब आटे का बोरान आया तो लंबी लंबी लाइनें लगी हुई है, 300-400 बंदा खड़ा है। सोशल डिस्टेंस का, ये सोशल डिस्टेंस का भी हुआ है। डिस्टर्ब हुआ। अच्छा, तो वो जब डेफिनेटली हम जब इन चीजों पे ओवरकम करेंगे, ये अरेंजमेंट्स अपने पूरे रखेंगे, कोई शॉर्टफॉल नहीं आएगा, तो हम कोरोना के उसकी एहतियात भी पूरी कर सकेंगे और उसकी साइड इफेक्ट से भी बच सकेंगे। अभी रमजान शरीफ में हमें ये आइडिया लगा लेना चाहिए कि कबीरवाला की कितनी खपत है, इसके शहर की, इसके देहातों की, कितना आटा राशन हमें होना चाहिए। दूसरी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, जो हमारे ताजर हजरात हैं, जो चीजों को ठीक है तिजारत करनी चाहिए, खैर का काम है, मगर उसको इस हद तक डंप ना करें कि जब वक्त पे जरूरत पड़े तो आप उसको जखीरा करके बैठे हों कि जी जैसे अभी आटे का बोरान है, जिन भाइयों ने इन्वेस्टमेंट्स की हैं मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि उसको फौरी तौर पे रिलीज करें, लोगों के काम आए। ऐसी वो नहीं होनी चाहिए। आटा तो जी सरदार गुलाम जिलानी खान साहब, आप क्या सजेस्ट मैं वहीं करते से हैं? प्लीज अब आगे बढ़ बात कराऊंगा कि आटा तो इंशाल्लाह बहरान खत्म हो चुका जी। है और बाकी का जो है वो सिंध की फसल आ चुकी है। हमारे पंजाब में रहीम यार खान साइड पर और आगे कटाई शुरू हो चुकी है गंदम की। हमारी इंशाल्लाह 15 दिन में कटाई हो जाएगी शुरू इंशाल्लाह, तो फिर वो मसला नहीं रहेगा। आटा एक सेगमेंट है, आटा- ओवरऑल हम हाँ, इस लॉकडाउन से लोगों को कैसे कंफर्टेबल नहीं, कर नहीं। सकते हैं, उनको कैसे रिलीफ प्रोवाइड कर सकते हैं, इस पे बात करें। रियाज भाई, बात यह है कि अगर सबसे पहले मतलब बड़ी खूबसूरत बात है कि सब भाइयों ने, मैं हर बात से इत्तेफाक करता हूँ। बात यह है कि अगर हम ये तो हो गए मतलब सजेशंस, हम अगर यहाँ मतलब इस बैठक के मतलब तवसत से अगर हम अमली कदम आज से उठाने की बात करें, हम अभी ये फैसला करें, हम 5 लोग जो यहाँ मौजूद हैं, 6 लोग जो भी हैं, हम ये फैसला करें कि हमने ये कदम उठाना है और हमने ये काम करना है। प्रैक्टिकल स्टेप्स लेने चाहिए। वेरी गुड, बड़ी अच्छे सजेशन है जी। सर प्लीज जी सैयद फरूख रजा साहब, आप फरमाएं। बहुत- जिलानी साहब कह रहे थे कि हमें बहुत प्रैक्टिकल बात स्टेप्स लेने है। चाहिए। थैंक यू, बहुत खूबसूरत बात की जिलानी ने भी और तजम्मुल और राशिद वदार भाई ने, यकीनन बात है। मैं थोड़ा सा इस बात को एक और एंगल से देख रहा था। अभी जो गुजारिश है कि इस वक्त काम हुआ, बहुत सारे लोगों ने काम किया, मतलब कुछ लोगों ने बहुत ओपन होकर काम किया, कुछ ने मतलब ना अपने आप को हाइड करते हुए काम किया, बहुत सारे फैमिलीज को राशन पहुंचा और ये उसके अंदर। लेकिन मैं समझता हूँ शायद फिर भी बहुत बड़ी तादाद तक नहीं पहुंच सका, एक लिमिटेड नंबर तक गया। एक तो ये उसमें मेरा जो इसमें अपना नुक्ता नज़र था कि हमारे पास जो ये इदारे लोकल गवर्नमेंट के इदारे एज सच एग्जिस्ट नहीं करते।
लेकिन लोकल गवर्नमेंट इदारों से मरबूत लोग मौजूद हैं जिन्होंने माजी में काउंसलर, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन का रोल प्ले किया, अभी वो मौजूद हैं और मुस्तकबिल में जब भी इलेक्शन होगा तो वही लोग दोबारा इस मैदान में आएंगे। उन्हें अपने अपने रोल को एक्टिव करना चाहिए एज ए इंस्टीट्यूशन। देखिए, हम किसी को बात तो नहीं कर सकते कि कर रहा है या नहीं कर रहा, वो लोग कर रहे हैं। मैं इसको कहता हूं, वो सब लोग कर रहे हैं। हम आगे एज ए ग्रुप इंस्टीट्यूट वो इंडिविजुअली बहुत सारा काम कर रहे हैं, इनफाइल तौर पे लोग बहुत सारा काम कर रहे हैं, सर्व कर रहे हैं, लोग दे रहे हैं। वो किसी से अपने उस एज ए इंस्टीट्यूट के तौर पर मिल बैठकर वो इस काम को सोचें कि शहर में हर वार्ड के अंदर लोग मौजूद हैं, वो उस वार्ड के अंदर अपने उन लोगों को कुछ जानते हैं और लोगों को फैसिलिटेट कर भी रहे हैं, करनी चाहिए। एक बड़ा इवेंट आ रहा है रमज़ान का जी। रमज़ान का इवेंट वो इवेंट है कि अगर अभी आपका क्राइसिस जाके 28 अप्रैल को भी ख़त्म होता है ना, या 25 अप्रैल के 20 अप्रैल को भी, तो रमज़ान शुरू हो जाएगा 4 दिन के बाद। लोगों के पास नहीं है रिसोर्सेज कि वो रमज़ान को उस तरह से गुजार सकें जिस तरह लोग रमज़ान को सोचते हैं, प्लान करते हैं। लेकिन एक बड़ा अपॉर्चुनिटी हमारे पास ये है कि रमज़ान के अंदर हमारे मुखय्यर लोग अपनी ज़कात निकालते हैं। ज़कात इंडिविजुअल हर बंदे का राइट है कि वो जिसको मर्जी दे, डिस्ट्रीब्यूट करे, उसका राइट है। लेकिन उससे बात ओवरलैपिंग होती है। मसलन मैं भी एक शख्स को ज़कात दे रहा हूँ, जिलानी साहब भी उसी बंदे को ज़कात दे रहे हैं, राशिद भी उसी बंदे तक पैसे पहुँचा रहा है, ताहिर साहब भी उसी बंदे को दे रहे हैं। तो हम शायद बात को, अगर कोई ऐसी सेशन हो सके कि कोई ये लोग बैठ कर उन मुखय्यर लोगों से बात करके उस ज़कात को चैनलाइज करें किसी एक जगह पर और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन का निज़ाम वज़ा करें उन फैमिलीज को। देखें, जो गवर्नमेंट की बात करें ना कि आपने बात की है, मैं समझता हूँ वो तो है ऊंट के मुंह में ज़ीरे के मुतरादिफ। आप 12,000 देना चाहते हैं, कब देंगे नहीं देंगे, किसको मिल रहा है किसको नहीं मिल रहा, उसमें भी मतलब पसंद नापसंद चलेगी, क्या होगा लगाने। लेकिन आप रियल नीडी को एड्रेस कर सकते हैं। हमारे दोस्त पता है उस चैनलाइज करें और कोशिश करें कि रमज़ान से पहले मैक्सिमम जो पुअरेस्ट ऑफ पुअर है, डेली वेजर है, मुतासरा फर्द है, उस तक उस ज़कात का एक खास पोर्शन पहुंच जाए कि रमज़ान के अंदर अपने घर में अगर कोई इश्यूज भी है उसका रमज़ान सॉर्ट आउट किया जा सके। बहुत शुक्रिया फरूक जी। व्यूअर्स, आप देख रहे थे कि कोरोना वायरस और लॉकडाउन से आम आदमी बुरी तरह मुतासिर हुआ है। दिहाड़ीदार तबका, मजदूर तबका, ताजिर तबका और तमाम तबकात को लॉकडाउन ने मुतासिर किया है और एक शदीद बहरानी कैफियत पैदा हुई है। हमें लोगों को हेल्प आउट करना है और कलेक्टिवली हेल्प आउट करना है। और आज की बैठक से ये बात सामने आई है कि हमें इनफरादी तौर पर अपने अपने यूनिट्स के हवाले से, वार्ड वाइज और मोहल्ले के हवाले से इसको हमें एक टीम की शक्ल में, स्पिरिट के अंदाज में लोगों को हेल्प आउट करना है। और बल्दियात के जो नुमाइंदगान हैं जो अगरचे माजूल हो चुके हैं लेकिन कम्युनिटी में उनका एक इम्पैक्ट भी मौजूद है और कम्युनिटी के साथ उनकी एक रिलेशनिंग भी मौजूद है, उनकी मूवमेंट भी मौजूद है। कम्युनिटी मोबिलाइजर्स को, बल्दियात के नुमाइंदगान को, सोशल एक्टिविस्ट्स को हमें मुतहर्रिक करना चाहिए और आने वाले रमज़ान के दिनों में भी हमें लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए ज़कात, जो एक हमारे इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी अर्निंग का एक बहुत अहम हिस्सा होता है, उसको भी यूटिलाइज करके हमें उन सफ़ेद पोश और खुददार लोगों को उनकी इज्जत नफ्स मजरूह किए बिना हमें उनको हेल्प आउट करना है। हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह कबीरवाला में कम्युनिटी के हवाले से बहुत जल्द एक मुतहर्रिक प्लान का आगाज़ किया जा रहा है जिसमें लोगों को पहले से भी हेल्प आउट किया जा रहा है। मुखय्यर हजरात और इदारे अपनी अपनी जगह पर काम कर रहे हैं, तमाम लोग अपनी तवानाई सर्व कर रहे हैं और बहुत जल्द इसको एक प्लान की शक्ल में रियासती इदारों के साथ मिल के एक मुतहर्रिक और साइंटिफिक अंदाज में लोगों को हेल्प आउट करने के लिए, लोगों को इस लॉकडाउन से पैदाशुदा सूरत हाल से बचाने के लिए वर्किंग का आगाज़ किया जाने वाला है। बहुत शुक्रिया व्यूअर्स। बहुत से मसाइल की निशानदेही अभी बाकी है और बहुत सारे मसाइल का हल अभी बाकी है। हमने समाजी बैठक के सिलसिले का आगाज़ किया है, इसकी पहली कड़ी आज आपने देखी, अभी इसको हम जारी रखेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा, रचना टीवी की समाजी बैठक को देखते रहिए, हमारे साथ रहिए और इंशाल्लाह समाजी बैठक के इस बातचीत के प्रोग्राम से हम एक बेहतर समाज और बेहतर कबीरवाला की तरफ बढ़ते चले जाएंगे और इंशाल्लाह हम एक खूबसूरत कबीरवाला की तश्कील में हम कामयाब होंगे। आप हमारे साथ रहिएगा इस समाजी बैठक में, इन सारी बातचीत में, इस सारी गुफ्तगू में। अल्लाह आपका निगहबान हो। बहुत शुक्रिया।